बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट राना अहमद, आपके चैनल वेरिएंट पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप बमा अहलो अयाल जहां भी होंगे खैरियत से होंगे, इज़्ज़त व तकरीम के साथ होंगे। नाज़रीन, कल एक बेवकूफ़ ऑडियो लीक जिसको कहेंगे या क्या कहेंगे आप बेहतर समझ सकते हैं, इमरान खान साहब के बारे में एक ऑडियो रिलीज़ की गई है जो उनके पर्सनल सेक्रेटरी के साथ बातचीत है, उसको मंजर आम पर लाया गया है और वो उस बारे में बातचीत कर रहे हैं जो साइफ़र जिसका ज़िक्र इमरान खान साहब 8 मार्च से लेके और आज तक करते आ रहे हैं कि जो बैरूनी मुल्क साजिशों के ज़रिए इस हुकूमत को PTI की हटाया गया था, उस हवाले से वो बातचीत करते आए हैं। उस साइफ़र से रिलेटेड एक ऑडियो लीक आई है जिसमें कुछ बातें ऐसी हैं कि जिससे ये रिलेट किया जा रहा है कि जी इमरान खान साहब ने झूठ का पुलंदा बनाया और झूठी तौर पर जो है इस साजिश को चलाया और उससे फ़ायदा हासिल किया। नाज़रीन, अगर इस जो ऑडियो लीक की गई है उसको आप एंड के कुछ अल्फाज को अगर आप सुने तो खान साहब के अपने अल्फाज हैं कि ये एक साजिश है तो ये साजिश ही, यानी जो लेटर उनको मिला उस हवाले से वो बात कर रहे हैं और उसको उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ये है तो एक साजिशी लेटर ही। ये ऐसा लेटर नहीं है कि जिसमें मुल्क की तारीफ की गई हो या हुकूमत की तारीफ की गई हो या उससे रिलेटेड कोई ऐसी बात की गई हो जिसमें खान साहब ने ज़बरदस्ती उसको साजिश का रंग दे दिया हो। ऐसा नहीं है। हकीकत तौर पर वो कोई लेटर था और वो तो खान साहब खुद कह रहे हैं कि चले अच्छा हुआ कि ऑडियो लीक हो गई, लेकिन उस साइफर को पूरे को लीक होना चाहिए, वो साइफर मंजर आम पे आना चाहिए ताकि लोगों को पता चले कि एक्चुअली वो साजिशी खत था क्या। अब बहुत सी चीज़ों को PMLN ने इसके ऊपर एक वावेला मचाया हुआ है, मीडिया चैनल्स ने इसके ऊपर हाइप बना दी है कि जी खान साहब की भी ऑडियो लीक हो गई और खान साहब जिस साजिश कर रहे थे वो तो खुद उनका रचाया हुआ एक ड्रामा है, वो सारा कुछ है। तो ये सब झूठ है और ये बेसिकली उन्होंने अब तवज्जो हटाने की कोशिश की है। जो उनकी ऑडियो लीक्स हो रही हैं उसके अगेंस्ट उन्होंने एक ऑडियो सामने ले आए हैं। अब ये ऑडियो कौन सामने लाया है इसकी तहकीकात भी हो रही हैं, फॉरेंसिक भी करवाया जाएगा और नाना सनाउल्लाह साहब ने कह भी दिया है कि जिसका फॉरेंसिक कराया जाएगा इस ऑडियो का। तो लाजमी बात है कि जब फॉरेंसिक होगा तो दूध का दूध और पानी का पानी सामने आ जाएगा। अच्छा, अब हैकर की डेडलाइन करीब आती जा रही है। उसने कल बरोज़ जुम्मा यानी फ्राइडे 30 सितंबर रात 9:30 का वक्त दिया हुआ है कि मैं ये सारी ऑडियोज लीक कर दूंगा। इस हवाले से एक कौमी सलामती का इजलास कल शाम को प्राइम मिनिस्टर हाउस में हुआ वज़ीर आज़म साहब की ज़ेर सदारत, जिसमें तमाम आला ओहदेदारान, वज़ारत दाखिला और वज़ारत कानून और उसके अलावा तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे और अफवाज पाकिस्तान के आला ओहदेदार उसमें शरीक हुए और वो तमाम इन ऑडियो लीक्स के हवाले से बात हुई और जो बेसिकली जो स्नैपिंग हुई है, जो आप रिकॉर्डिंग्स डिवाइसेस यूज़ की गई हैं प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर, उसके हवाले से अभी उसकी डिटेल्स तो सामने नहीं आई। सिर्फ इतना पता लगा है कि उन्होंने एक JIT बना दी है और वो JIT तमाम चीज़ों की तहकीकात करेगी कि ये कहाँ से हुआ, किस तरह हुआ और किस तरह हुआ। अब इन तमाम चीज़ों के रिजल्ट्स अनकरीब सामने आ जाएंगे कि प्राइम मिनिस्टर हाउस की कब से रिकॉर्डिंग्स की जा रही हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जा रही हैं, प्राइम मिनिस्टर हाउस की जा रही हैं। क्योंकि जो इमरान खान साहब वाली ऑडियो लीक हुई उससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि वो प्राइम मिनिस्टर हाउस से, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से ऑडियो लीक हुई है। अब इन चीज़ों के अंदर हमारे सिक्योरिटी इदारों के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क, हम कई दिनों से ये बात कर रहे हैं और तमाम लोग कर रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन हुआ है और एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी लैप्स हुआ है जिसको हमें फ्यूचर में बहुत ज़्यादा नज़र रखने की ज़रूरत है। अच्छा, अब दूसरी चीज़ों की तरफ आ जाएं। हमारा मुल्क सैलाब से तो डूबा ही था, अब बीमारियों ने आ घेरा है। जिन जिन इलाकों में सैलाब आए थे वहाँ पे बीमारियों ने इतना सर उठा लिया है
کہ لوگوں کو مشکلات در مشکلات ہوتی چلی جا رہی ہیں. ڈینگی پھیل رہا ہے, ملیریا پھیل رہا ہے, ہیضہ پھیل رہا ہے, گیسٹرو پھیل رہا ہے, اور اس کے علاوہ جنسی بیماریاں جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ رہی ہیں, کیونکہ پانی کے ساتھ رہنے کی وجہ سے جو ہے بہت سی جنسی پرابلمز بھی ہو جاتی ہیں, کیونکہ صاف پانی تو ہے نہیں, سیلابی پانی ہے, گندا بھی ہے, اس کے اندر بہت سی چیزیں دوسری بھی ہو سکتی ہیں, اور کچھ لوگوں کو جو ہے سانپ تک ڈسنے کی شکایات آ رہی ہیں. ہماری حکومت, خاص طور پہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ اس طرف بالکل توجہ نہیں دے رہی کہ یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں, ہمارے ملک کس طرف رخ کر رہا ہے. اور عنقریب اگر یہ ایک جو محتاط اندازے کے مطابق اس وقت جو میڈیا شو کر رہا ہے, تقریباً 35,000 سے زائد لوگ بیمار ہو چکے ہیں ڈینگی کے علاوہ. تو یہ ایک بہت بڑا فگر ہے, اور اس کو لمحہ فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے جو ہمارے صحت عامہ سے ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ ہیں, ان ہسپتالوں کے لیے, کیونکہ ان علاقوں میں ابھی تک ہاسپٹلز اور دوسری ڈسپنسریز وغیرہ جو ہیں وہ پوری طرح سے فعال نہیں ہوئی ہیں. تو اب چاہیے ہمارے حکام بالا کو کہ اس کی طرف توجہ دیں اور ان لوگوں کی بحالی کے پروگرام کیے جائیں. اسحاق ڈار صاحب کی واپسی ہو گئی, انہوں نے حلف بھی اٹھا لیا, انہوں نے سینیٹر کا حلف بھی لے لیا, وزارت خزانہ کا قلمدان بھی سنبھال لیا, لیکن ڈالر کی جو اڑان تھی وہ ابھی تو واپس آ رہی ہے. لیکن اب اسحاق ڈار صاحب کی اس کے اوپر جو پلاننگ ہوگی, جو اس کے اوپر انہوں نے کام کرنا ہے, ہمیں دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا وہ ملکی مفاد کے اندر رہتا ہے یا یہ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے ہی کرتے ہیں. ہم ان چیزوں کو نظر رکھنے کی ضرورت ہوگی. اس کے علاوہ ہمارے ملک میں جو بجلی کے بلوں کے اندر مذاق کیا گیا, وہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ سلیب ریٹ انہوں نے ختم کر دی ہیں. جو تقریباً 7.5 روپے کا سلیب ریٹ تھا پہلے 100 یونٹ کا, وہ انہوں نے ختم کر دیا ہے. 10 روپے والا سلیب ریٹ تھا وہ ختم کر دیا ہے. پھر 13 روپے کا پیسے والا سلیب ریٹ تھا وہ ختم کر دیا ہے. اب اسٹریٹ سب کو تقریباً 24 روپے پلس یونٹ جو ہے وہ چارج کیا جا رہا ہے, چاہے وہ 100 یونٹ خرچ کرنے والا صارف ہے, چاہے 200 یونٹ صرف کرنے والا صارف ہے, یا 300 یونٹ صرف کرنے والا صارف ہے. یعنی غریب عوام کو یہ مزید پیسنے پہ تل گئے ہیں, اور اتنا ان کو دبا رہے ہیں کہ وہ غریب اپنی جان سے نہ جائے تو اور کیا کرے گا. اچھا, پچھلے ہفتے کسان آئے تھے F9 پارک میں, انہوں نے دھرنا دیا تھا, احتجاج بھی کیا تھا, سارا کچھ کیا تھا. کل وہ دوبارہ آ گئے. اسلام آباد کو ہمارے رانا ثناء اللہ صاحب نے سیل کرنے کی کوشش کی تھی ٹی چوک سے, لیکن وہ تمام رکاوٹیں توڑتے ہوئے آگے آ گئے, اور صبح جن کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئی ہیں کیونکہ ان کے مطالبات پورے نہیں کیا جائے. اور ان کا بیسک مطالبہ ہے ڈیزل کا ریٹ کم کرنا. ڈیزل کے اوپر یہ حکومت اس وقت تقریباً 70 روپے کے قریب جو ہے وہ منافع کما رہی ہے, اور غریب کسان جو ہمارا اور آپ کا پیٹ بھرتے ہیں, ان کا تمام کام ڈیزل سے ہوتا ہے, چاہے وہ ٹریکٹر ہے, چاہے وہ پیٹر انجن ہے پانی نکالنے کے لیے, کوئی مشینری ہے, زرعی آلات ہیں, یا اپنی اجناس کو منڈی تک پہنچانے کے لیے جو ٹرکس یا گاڑیاں استعمال ہو رہی ہیں ان میں بھی ڈیزل استعمال ہوتا ہے. اور حکومت ڈیزل کے اوپر ہی ٹوٹل انحصار کر کے بیٹھی ہوئی ہے اور ٹھیک ٹھاک اس سے پیسے کما رہی ہے. تو ان حالات کے اندر کسان اٹھ کر آ گئے ہیں, اور صبح وہ آمنے سامنے تھے ایک دوسرے کے, پولیس اور کسان, لیکن وہ پیچھے ہٹے. انہوں نے کہا کہ جی اگر انہوں نے پہل کی تو پھر اینٹ کا جواب پتھر سے ہم بھی دیں گے. تو اب کسان, ہم کسانوں کے ساتھ ہیں, وہ ہمیں پالتے ہیں بیسیکلی, ہم ان کو نہیں پالتے, وہ ہمیں پالتے ہیں. اگر وہ اجناس نہیں اگائیں گے تو ہم لوگ تو بھوکے مر جائیں گے. اور یہ ملک ویسے ہی روادار نہیں ہے کہ ہم امپورٹ کر کر کے ہر چیز پہ گزارا کریں. ویسے ہی ہمارا ڈیفیسٹ اتنا بڑھ چکا ہے کہ ہم امپورٹس اگر چیزوں کی کرنا شروع کر دیں گے تو ہمارا حال کیا ہوگا, معیشت اور تباہی کی طرف چلی جائے گی. امید کرتے ہیں کہ حکام اور کسانوں کے درمیان ہونے والے مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے, اور یہ حکومت وقت جو ہے اس بارے میں کچھ سنجیدگی سے سوچے گی. اگلے ویلاگ تک اپنا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم.